बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 24 अगस्त की रात 12 बजे आने वाली मशकूक कॉल, उसके अलावा रईस और आमना के मोबाइल से जो आखिरी मैसेज होता है वो क्या था? आपके भी और मेरे भी जहन में एक ही सवाल था और वो सवाल ये था कि ऐसी क्या बात थी जिसको लेकर वो रईस को किया गया मैसेज और वो रईस उस बात पर यकीन कर कर वहाँ पर पहुँच गया। और उसके बाद जो कुछ हुआ आपके सामने है, लेकिन इस पे 2 कत्ल, 4 फ़ोन नंबर्स और एक पुरअसरार कॉल ने पुलिस को भी चकरा कर रख दिया है। और अब रईस का भाई भी सामने आ गया है और उसने भी एक दरख्वास्त दायर कर दी है। वो किसके ख़िलाफ़ की है, ये उससे भी ज़्यादा हैरान कुन कर देने वाली बात सामने आई है। इस वीलॉग में बड़ी अहम डिटेल्स आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। गुज़श्ता वीलॉग में जैसा कि आप लोगों ने भरपूर किस्म का अपना फ़ीडबैक दिया, अपनी राय का इजहार भी किया, और उससे ये है कि मुझे भी जो चीज़ें लगीं वो मैं आपके साथ भी शेयर करूँगा। और यकीनन इस वीलॉग को भी देखने के बाद अपनी राय का ज़रूर इजहार किया कीजिए, ताकि मैं जो चीज़ नहीं समझ पा रहा या आप लोगों को अंडरस्टैंड कुछ चीज़ नहीं हो रही, तो उससे यह है कि अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी और इस केस से मुतालिक आपकी क्या राय है, आप क्या राय रखते हैं, वो मुझे जानने भी आसानी होगी। और कहाँ से आप देख रहे होते हैं, अपने शहर का नाम ज़रूर मेंशन किया कीजिए, ताकि मेरे नॉलेज में ये भी हो कि जो मेरे व्यूअर्स हैं वो कहाँ से मुझे देख रहे हैं। अच्छा जनाब, आमिना और फरहान इस वक्त पुलिस कस्टडी में है और उनका फ़िज़िकल रिमांड चल रहा है। लेकिन जब हो सकता है, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, जब ये वीलॉग पोस्ट होगा तब हो सकता है कि वो जुडिशल रिमांड पर जेल जा चुके हों और उसके बाद इनके इंटरव्यूज़ का सिलसिला है, ज़ाहिर है वो भी मुनक़ता होकर रह जाएगा। अब पुलिस के सामने आमिना और फरहान ने कुछ स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड करवाई हैं और वो बयानात क्या दिए हैं। आमना का एक नया बयान सामने आया। आमना कहती है जनाब कि रईस को उस दिन क्या ज़रूरत थी, वो उस रात तमाशा लगाने क्यों आया था। वो वहाँ पर आया और उसका एक ही मकसद था, हमारे मोहल्ले में, हमारे मोहल्ले वालों के सामने हमारा तमाशा बनाना था। नाज़रीन, इस पे मैं कभी फिर बात करूंगा कि लोग क्या सोचेंगे। ये वो जुमला है जो आपको और मुझे किसी भी बड़ी मुश्किल में फंसवा देता है। हम हर काम करते हैं लेकिन लोगों का जहन में रख के करते हैं कि लोग क्या सोचेंगे। अब सोचिए कि अगर उस दिन ये पुलिस को आगाह कर देते और पुलिस को बुला लेते, इस जुमले को पसे पुष्ट डाल देते कि लोग क्या सोचेंगे। ज़ाहिर है इन्होंने यही सोचा होगा कि वो बाहर आ गया है, तमाशा लगाएगा, मोहल्ले में हमारी बेइज्जती होगी, लोगों को ये बात पता चल जाएगी, यही सोचा होगा नॉर्मली। उसके बाद पुलिस को अगर बुला लेते और ये अगर ये जुमला ना सोचते और पुलिस को बुला लेते, तो अब कम से कम ये जेल में ना होते बल्कि मुद्दई होते और रईस हो सकता है गिरफ्तार हो चुका होता, यही होना था। लेकिन क्योंकि इन्होंने लोगों की फ़िक्र की कि लोग क्या सोचेंगे, ख़ुद इस वक्त पुलिस कस्टडी में है बतौर मुल्ज़िम और पूरी दुनिया को भी पता चल गया कि ये क्या चाहते थे या क्या हो रहा था, इनके घर पे चल क्या रहा था। तो इसलिए हमेशा याद रखिए, वो कीजिए जो आपको दुरुस्त लगता है, लोगों को छोड़ दीजिए कि लोग क्या सोचेंगे। आप अच्छा भी करेंगे तो लोग फिर भी सोचेंगे, और अगर आप बुरा करेंगे तब तो वो सोचेंगे। बहरहाल वो आगे कहती है कि जी CDR मैंने देख ली है, आप मेरी CDR का जायज़ा लें। मेरी रईस के साथ कोई बात नहीं होती थी, सोशल मीडिया पर जो फैलाई गई बातें हैं वो झूठ पर मबनी है। वो कहती है कि जो मेरे जो उसके साथ एक स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा है, तस्वीर वायरल हो रही है रईस के साथ वीडियो कॉल की, वो कहती है कि वो रईस के फ़ोन से वायरल नहीं हुई बल्कि उसके भाई के फ़ोन से मिली है। तो उसका भाई भी इस मामले में मुलविस है, उससे भी शामिल तफ्तीश किया जाए। मुझे वो कहता था कि मैं तुम्हें ऐसी जगह पर बदनाम करूँगा कि फरहान तुम्हें खुद छोड़ देगा। ये रईस की वो बात कर रही है। फिर वो कहती है कि जो 2 दोस्त थे रईस के जो उसके साथ आए थे, उसके घर वालों का भी मालूम होना चाहिए, उसको भी गिरफ़्तार करें और रईस के घर वालों की सारी बातों का इल्म था, उनको भी इन्वेस्टिगेट करें, फिर चीज़ें खुलकर सामने आ जाएंगी। अब सवाल ये होता है, आमना ने स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा दी, फरहान ने उस रात उस लड़के को कैसे बुलाया, वो मैसेज क्या था, वो आज आपके सामने मैं रख देता हूँ। अच्छा जनाब, जिस दिन या जिस रात को वक़ूआ हुआ उस दिन एक दोपहर में राब्ता होता है। उस दिन यानी कि आप कह लीजिए दोपहर छोड़ दीजिए, उसी दिन एक फरहान का और उसका एक राब्ता होता है जिसमें जो है वो
فرحان کے بقول رئیس اس کو دھمکی لگاتا. اب یہ ٹیلی فونک کنورسیشن ہے یا ٹیکسٹ کی؟ بہرحال جو فون پر بہرحال بات ہوتی ہے، سوری میں بھول گیا، میں نے پوائنٹ لیے ہوئے، تو فون پر بات ہوتی ہے جس میں وہ اب دھمکی دیتا ہے کہ مجھے تمہاری بیٹی کا بھی پتہ ہے اور تمہاری لوکیشن کیا ہے یہ بھی معلوم ہے. اور پھر یہ اب سارا جو الزام ہے رئیس وہ جو مر چکا ہے، جو ان الزامات کا جواب نہیں دے سکتا، اس کے اوپر مدعا ڈالا جا رہا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ اس نے کہا کہ میرے بھائی نے 2 قتل کیے ہوئے ہیں، تم نے اگر میری بات نہ مانی تو تمہارے ساتھ بھی میں کچھ کر سکتا ہوں. اب یہ بات جو ہے وہ ہو رہی ہے. اب اگر فون پہ فرحان کی یہ بات ہو رہی ہے تو پھر وہ شام میں کیوں آئے گا؟ اسے تو معلوم ہو جانا چاہیے کہ آمنہ کا نمبر ہے، اور اگر آمنہ کر رہی ہے تو اٹ مینس کہ کہیں نہ کہیں پھر یہ کوئی پلان ہے، لوپ میں ہے چیزیں. تو یہ ایک ایمبیگوٹی ہے اس بات میں جو کہ کلیئر ہونی بہت ضروری ہے. اچھا جناب، وہ کہتا ہے کہ رات کو پھر 12 بجے اس نے پھر کالز کرنا شروع کر دیں آمنہ کے نمبر پر جو میرے پاس تھا. مختلف وہ بار بار کالز کر رہا تھا. اس سے قبل آمنہ 4 جو اس کے موبائل نمبر تھے ان کو بلاک کر چکی تھی. پھر اس نے مجھے نازیبا میسیجز کرنا شروع کر دیے، گالیاں دینا شروع کر دی. پھر کہا کہ میں باہر کھڑا ہوں، مجھ سے ملو، میں اندر آ جاؤں گا. اور پھر میں آمنہ بن کے میں نے میسیج کر دیا کہ میں نے پریٹینڈ کیا کہ میں آمنہ ہی ہوں. میں نے میسیج کیا، میں نے لکھا تنگ نہ کرو، جو چاہیے آ جاؤ، تمہیں دے دیتی ہوں. یہ تھا جی وہ میسیج جو پڑھ کر وہ کہتے ہیں کہ رئیس اس کے گھر چلا گیا. پھر اس نے کہا کہ ہم قتل نہیں کرنا چاہتے تھے، ہم محض اس کو ڈرانا چاہتے تھے. ڈنڈے مارے اور جس کے بعد وہ مر گیا. اچھا جناب، یہ وہ ساری چیزیں ہیں. اب ان کی سٹیٹمنٹ پہ آپ کو کتنا یقین ہے؟ آپ ان کی سٹیٹمنٹ پہ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنا جواب ضرور دیجیے گا. اس میں جی پولیس افسر ہیں جو رانا سہیل صاحب، وہ جو ہیں وہ اس معاملے پہ بڑا وہ کہتے ہیں کہ جی ہم اس معاملے کو بڑا سنجیدگی کے ساتھ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، اور اس میں پل پل کی جو خبر ہے یا رپورٹ ہے وہ اعلیٰ افسران تک بھی دی جا رہی ہے. لیکن پہلے جو رئیس کا بھائی ہے اس کے انٹرویوز ہم نے دیکھے، اس نے کہا تھا کہ ہم تفتیش سے مطمئن ہیں، اور کیونکہ لیکن اب مدعی مقدمہ نے ایک درخواست دائر کی ہے، اس پہ کیا ہوا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بلال میر وڑائی صاحب ہیں جی، ان کی عدالت میں رئیس کا بھائی پیش ہوا، جس میں اس نے جا کے درخواست دائر کی کہ جی اس مقدمے کے تفتیشی افسر ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے، بلکہ کیس کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. انہوں نے استدعا کی کہ ہماری استدعا ہے کہ اس تفتیشی ٹیم پر کو جو ہے تبدیل کیا جائے، کیونکہ ہم مطمئن نہیں ہیں، یا پھر ہدایت کی جائے کہ یہ تفتیشی ٹیم ہمیں اعتماد میں لے. لیکن اس پر عدالت نے اس کی درخواست پر کوئی کارروائی نہیں کی، بلکہ یہ کہہ کر اس درخواست کو نمٹا دیا کہ آپ نے متعلقہ فورم سے رجوع نہیں کیا. جب بھی کوئی آپ نے اس قسم کی درخواست دینی ہوتی ہے تو ظاہر ہے آپ نے ریلیونٹ فورم کا انتخاب کرنا ہوتا ہے جہاں سے آپ کو ریلیف مل سکتا ہے. وہ ظاہر ہے وہ جائیں گے یا نہیں جائیں گے، تو اس حوالے سے جو بھی کچھ سامنے آئے گا میں آپ کے سامنے شیئر کرتا رہوں گا. ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. مجھے دیجیے اجازت، اور جہاں رہیں خوش رہیں. اور میں اتنا ضرور کہوں گا، اتنا ضرور جاتے ہوئے کہوں گا کہ آپ کسی کی بیٹی کی طرف مت دیکھیے، اور بیٹیوں سے میں اتنا کہوں گا کہ اپنی عزتوں کو خراب مت کیجیے، کیونکہ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. جب آپ سپیس کسی کو دیتے ہیں تو پھر اگلا بندہ سپیس لیتا ہے. ناظرین، مجھے دیجیے اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.